बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, गुज़श्ता बाब में हमने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की मुबारक ज़िंदगी के इस मुकाम तक सफ़र किया था जहां अल्लाह ताला ने कुएं की तारीकी को अपने नबी के लिए रहमत का ज़रिया बना दिया। एक तजारती काफ़िला हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपने साथ मिस्र ले गया और फिर ग़ुलामों के बाज़ार में आपको मामूली कीमत पर फ़रोख्त कर दिया गया। लेकिन अल्लाह ताला की हिकमत देखिए कि इसी बाज़ार से मिस्र के एक मुअज़्ज़ज़ और बाअसर शख्स यानी अजीज़ मिस्र ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ख़रीद लिया और अपनी अहलिया से फरमाया कि इस बच्चे को इज़्ज़त व एहतराम के साथ घर में रखो। मुमकिन है ये हमारे लिए फ़ायदा मंद साबित हो या हम इसे अपना बेटा ही बना लें। मोहतरम नाजरीन, बज़ाहिर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ग़ुलाम बनकर मिस्र पहुँचे थे, लेकिन हकीकत में अल्लाह ताला इन्हें इस मुकाम तक ले जा रहा था जहाँ से इनकी अज़मत का सफ़र शुरू होना था। आज इस मुबारक दास्तान का एक और नहायत अहम बाब हमारे सामने खुलने जा रहा है। ये वो बाब है जहां हम देखेंगे कि अल्लाह ताला अपने बरगज़ीदा बंदों की तरबियत किस अंदाज से फरमाता है, इन्हें कैसे इखलाक, इल्म, हिकमत और किरदार की बुलंदी अता करता है और कैसे आने वाली अजीम आजमाइशों के लिए इन्हें तैयार फरमाता है। हमारी आपसे मोदबाना गुजारिश है कि इस ईमान अफरोज वाक़या को आखिर तक ज़रूर सुनिए, क्योंकि इसके हर मरहले में हमारे लिए सब्र, तकवा, पाकीज़गी, हुस्न इखलाक और अल्लाह ताला पर कामल भरोसा करने के बेशुमार असबाब मौजूद हैं। आइए अदब व एहतराम के साथ हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की मुबारक ज़िंदगी के इस अजीम बाब का आगाज़ करते हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अब अजीज़ मिस्र के घर में थे। अगरचे दुनिया की नज़र में आप एक ग़ुलाम थे, लेकिन अल्लाह ताला की नज़र में आप नबूवत के लिए मुंतखब किए जा चुके थे। यही वजह थी कि जहाँ भी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जाते, अपने बेहतरीन इखलाक, सच्चाई, दयानतदारी और नरम मिजाजी से लोगों के दिल जीत लेते। अजीज़ मिस्र ने भी बहुत जल्द महसूस कर लिया कि यह नौजवान आम इंसानों जैसा नहीं है। इसकी गुफ्तगू में वक़ार है, इसके किरदार में पाकीज़गी है, इसकी निगाहों में हया है और इसके हर अमल में दयानतदारी नुमायाँ है। आहिस्ता आहिस्ता इसने घर के बहुत से मामलात हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के सुपुर्द करने शुरू कर दिए। मोहतरम नाजरीन, इंसान की असल पहचान इसका हस्ब नसब या इसकी दौलत नहीं होती, बल्कि इसका किरदार होता है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने गुलामी के माहौल में भी अपने किरदार को कभी कमज़ोर नहीं होने दिया। इन्होंने ना हालात का शिकवा किया, ना तकदीर से शिकायत की, बल्कि हर हाल में अपने रब की रज़ा को मुकद्दम रखा। कुरान करीम इस मुकाम पर एक नहायत खूबसूरत हकीकत बयान करता है। अल्लाह ताला फरमाता है कि जब यूसुफ अपनी जवानी को पहुँचे तो हमने इन्हें हुक्म और इल्म अता फरमाया और इसी तरह हम नेकी करने वालों को जज़ा देते हैं। ये सिर्फ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए नहीं, बल्कि हर ईमान वाले के लिए एक अजीम पैगाम है। जो शख्स आजमाइशों में सब्र करता है, अपने रब की इताअत पर कायम रहता है और गुनाहों से बचने की कोशिश करता है, अल्लाह ताला इसे ऐसे मकामात अता फरमाता है जिनका वो खुद भी तसव्वुर नहीं कर सकता। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की उम्र बढ़ रही थी। वक़्त गुजरने के साथ साथ इनका हुस्न भी नुमायां होता जा रहा था। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को गैर मामूली हुस्न अता फरमाया था, लेकिन इनकी सबसे बड़ी खूबसूरती इनका चेहरा नहीं, बल्कि इनका पाकीज़ा किरदार था। आज के ज़माने में लोग ज़ाहरी हुस्न को असल कामयाबी समझते हैं, लेकिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम हमें सिखाते हैं कि असल हुस्न इंसान के इखलाक, हया, तकवा और अल्लाह ताला से ताल्लुक़ में होता है। अजीज़ मिस्र के घर के तमाम अफराद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की दयानतदारी से मुतासर थे। जिस काम की ज़िम्मेदारी इन्हें दी जाती, वो इसे पूरी ईमानतदारी के साथ अंजाम देते। इनके अंदर ना गरूर था, ना लालच, ना दुनिया की मोहब्बत, बल्कि इनके दिल में हर वक्त अपने रब की याद आबाद रहती थी। नाजरीन, अल्लाह ताला जब किसी बंदे को बड़ा मुकाम अता करना चाहता है तो पहले इसकी तरबियत फरमाता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी नबूवत से पहले मदीन में बरसों मेहनत की। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने भी आजमाइशें बर्दाश्त की। इसी तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरबियत भी मिस्र के इसी घर में हो रही थी, ताकि आने वाले इम्तहानात में वो पूरी तरह उम्मत के लिए सब्र, पाक दामनी और तकवा की मिसाल बन जाएं। लेकिन शैतान कभी ये पसंद नहीं करता कि कोई बंदा अल्लाह
اللہ تعالیٰ کا محبوب بن جائے۔ جہاں اللہ تعالیٰ کی رحمت بڑھتی ہے وہاں شیطان بھی اپنے وار تیز کر دیتا ہے۔ عزیز مصر کی اہلیہ بھی حضرت یوسف علیہ السلام کے اعلیٰ اخلاق، غیر معمولی حسن اور پاکیزہ شخصیت کو روزانہ دیکھتی تھی۔ ابتدا میں وہ صرف ان کے حسن سے متاثر ہوئی، لیکن آہستہ آہستہ شیطان نے اس کے دل میں ایسے خیالات پیدا کرنے شروع کر دیے جنہوں نے اسے ایک خطرناک راستے کی طرف دھکیل دیا۔ یہ سب کچھ آہستہ آہستہ ہو رہا تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام اس سے بالکل بے خبر تھے۔ وہ اپنی ذمہ داریوں میں مصروف تھے، اپنے رب کی عبادت کرتے تھے اور ہر کام ایمانت داری سے انجام دیتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو ایک ایسے امتحان کے قریب لا رہا تھا جس میں نہ تلوار تھی، نہ جنگ کا میدان، نہ بھوک تھی اور نہ قید کی تاریکی۔ یہ امتحان نفس کا امتحان تھا، تقویٰ کا امتحان تھا، حیا اور پاک دامنی کا امتحان تھا۔ محترم ناظرین، بہت سے لوگ مالی آزمائش میں کامیاب ہو جاتے ہیں، بہت سے لوگ بیماری میں بھی صبر کر لیتے ہیں، لیکن خواہشات نفس کی آزمائش میں ثابت قدم رہنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہوتی۔ یہی وہ مقام ہے جہاں حضرت یوسف علیہ السلام پوری انسانیت کے لیے ایک ایسی مثال قائم کرنے والے تھے جسے قیامت تک یاد رکھا جائے گا۔ اسی امتحان کی ابتدا ہونے والی تھی۔ شیطان اپنا جال بچھا چکا تھا، حالات ایک نئے رخ اختیار کر رہے تھے اور حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کا سب سے نازک مرحلہ قریب آ رہا تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام عزیز مصر کے گھر میں اپنی ذمہ داریاں نہایت دیانتداری اور اخلاص کے ساتھ انجام دیتے رہے۔ وقت گزرتا گیا اور آپ کا حسن کردار ہر شخص کے دل میں اپنی جگہ بناتا چلا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو علم عطا فرمایا، حکمت عطا فرمائی اور بہترین اخلاق سے آراستہ فرمایا۔ آپ ہر حال میں اپنے رب کو یاد رکھتے تھے اور ہر کام اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے انجام دیتے تھے۔ محترم ناظرین، حضرت یوسف علیہ السلام کی مبارک زندگی کا یہ باب ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ اگر انسان اپنے رب کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کر لے تو اللہ تعالیٰ اسے ایسے اخلاق اور ایسی عزت عطا فرماتا ہے جو دنیا کی کوئی دولت نہیں دے سکتی۔ اصل کامیابی یہ نہیں کہ انسان کتنی بڑی جگہ پر پہنچ جائے، بلکہ اصل کامیابی یہ ہے کہ وہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور اپنے کردار کی پاکیزگی کو قائم رکھے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے غلامی کے ماحول میں بھی اپنے اخلاق اور اپنے ایمان کو کمزور نہیں ہونے دیا، اور یہی ہر مومن کے لیے ایک عظیم درس ہے۔ محترم ناظرین، حضرت یوسف علیہ السلام کی مبارک زندگی کا اگلا باب پوری داستان کے سب سے اہم اور سبق آموز ابواب میں سے ایک ہے۔ اب آزمائش کا ایک ایسا مرحلہ آنے والا ہے جس نے رہتی دنیا تک حضرت یوسف علیہ السلام کو عفت، پاک دامنی اور تقویٰ کی روشن ترین مثال بنا دیا۔ عزیز مصر کی اہلیہ حضرت زلیخا کے دل میں پیدا ہونے والی کیفیت حالات کو ایک ایسے موڑ پر لے آئے گی جہاں ایک طرف خواہشات ہوں گی اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ کا خوف اور اس کی رضا۔ آخر اس نازک امتحان میں حضرت یوسف علیہ السلام نے کیا فیصلہ فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے اپنے برگزیدہ نبی کی کس طرح حفاظت فرمائی، انشاءاللہ اس ایمان افروز اور دل کو چھو لینے والے واقعہ کا اگلا باب ہم اگلی قسط میں ادب و احترام کے ساتھ بیان کریں گے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے ہمارے رب، ہمیں حضرت یوسف علیہ السلام جیسا پاکیزہ ایمان عطا فرما، ہمارے کردار کو خوبصورت بنا دے، ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے بھر دے اور ہمیں ہر حال میں اپنی رضا پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمارے والدین، اساتذہ اور تمام اہل ایمان کی مغفرت فرما اور ہمیں دنیا و آخرت کی بھلائیاں عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو حضرت یوسف علیہ السلام کی مبارک زندگی کا یہ باب پسند آیا ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے اور اسے اپنے دوستوں اور اہل خانہ کے ساتھ بھی شیئر کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ انبیاء کرام علیہ السلام کی مبارک زندگیوں سے سبق حاصل کر سکیں۔ اگر آپ ہمارے چینل انوار الانبیاء پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیجئے تاکہ آنے والا کوئی بھی باب آپ سے رہ نہ جائے، اور کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے کہ آج کے باب سے آپ نے سب سے بڑا سبق کیا سیکھا۔ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔